जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो दोस्तों कैसे हो। 1/5/2025 बावन 7500 थाई लॉटरी की कुरंदाजी होने जा रही है। शगीद अब्दुल वहीद कादरी आपकी खिदमत में हाजिर है। मेरे भाई, अगर आपने पीसी विन करनी है तो मेरी ये वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। मुकम्मल आपको देखनी क्या है, आपको देखनी पड़ेगी। तो मेरे भाई, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। वीडियो मुकम्मल देखें। 7 से 8 9 मिनट की वीडियो है, तो वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। अगर आपने पीसी यानी कि जो पंगूड़ा जिसे कहते हैं वो विन करना है तो मेरे भाई, जब वो 26 फर्स्ट लग गया है थाई लॉटरी में, तो 7 बार लगी है। ये 1 2 3 4 5 6 और ये 7 बार। तो वीआईपी रूटीन दिखाने जा रहा हूँ। रूटीन दिखाने से पहले पिछली जो कुरंदाजी दोनों कुरंदाजी हुई है 16/4/2025 और 15/4/2025 को आपके भाई ने रूटीनें भी बेहतरीन लगाई थी, फाइनल शॉट भी लगाया था, करोड़ों की कमेटियां भी लगाई थी। तो मेरे भाई दिखाते हैं आपको। जो दोस्त नए हैं, तो जो पुराने हैं उनको पीसी उठाने पर बहुत बहुत मुबारक हो। 69 72 की पूरी पीसी लगी है मेरे भाई, और डंके की चोट पे लगी है। तो जिनका 26/6 की पैकेट लगी है उन्हें भी बहुत बहुत मुबारक हो। 67/6 की जिनकी पैकेट लगी है बहुत बहुत मुबारक हो। तो पहले आपको फाइनल शॉट का विज़िट करवाते हैं। जी मेरे भाई, दोनों कुरंदाजी के लिए मेरे भाई फाइनल शॉट लगाया था 26 का आंकड़ा और ये 6 का सेंटर। 26/6 की पैकेट पूरी सरेआम विन हुई है। मेरे भाई, ये चीज़ें दिखाने का मकसद है आप अपने भाई पे भरोसा रखें, आप अपने भाई पे ट्रस्ट रखें। इंशाल्लाह आपका भाई आपको पैकेट विन करवाएगा, आपका भाई आपको पीसी विन करवाएगा। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, जिस दिन तुमने टारगेट बनाया कि मैं 10,000 रुपये कमाऊँगा, तो तुम्हारा दिमाग तुमको बताएगा कि 10,000 कैसे कमाना है। अगर तुम महीने के 50,000 कमाने का टारगेट बनाओगे, तो तुम्हारा दिमाग तुमको बताएगा कि 50,000 रुपये कैसे कमाना है। मेरे भाई, तुम टारगेट बनाओ कि मैं 5 लाख रुपए महीना कमाऊंगा, तो तुम्हारा दिमाग तुमको बताएगा कि 5 लाख रुपए महीना कैसे कमाना है। मेरे भाई, 100 रुपये की पीसी की पता है आपको कितने पैसे हैं। मेरे भाई, अगर तुम टारगेट ही 10,000 रुपये कमाने का बनाओगे, तो तुम्हारा दिमाग तुमको कभी भी 5 लाख कमाने का रास्ता नहीं बताएगा। आप में से कितने लोग हैं जिनको ये ख्याल आता है कि मैं करोड़पति बनूंगा? क्योंकि एक बात बता दूं, जिसके दिमाग में करोड़पति बनने का ख्याल नहीं आता, वो कभी भी मेरे भाई करोड़पति नहीं बन सकता। आपने सिर्फ सोचना है मैं गाड़ी लूँगा, मकान लूँगा। सोच लो, सोचने से क्या आपके अकाउंट से पैसे कटते हैं। तो मेरे भाई, ये फाइनल शॉट हो गया। अब आपको मैं करोड़ों की कमेटियों के जो पेजेस लगाए थे वो दिखाता हूँ। मेरे भाई, ज़िंदगी में रिस्क लेना सीखो, तुम्हें वो सब मिलेगा जो तुम चाहते हो। एक बात आपको और बता दूं कि पिछली कुरंदाजी में भी आपके भाई ने ये फाइनल शॉट लगाया था। इस पे 66 का आंकड़ा सरेआम फास्ट लगा था। मेरे भाई, ये चीज़ें दिखाने का मकसद है आप अपने भाई पे भरोसा रखें, आप अपने भाई पे ट्रस्ट रखें। इंशाल्लाह आपका भाई आपको पैकेट विन करवाएगा, आपका भाई इंशाल्लाह आपको पीसी विन करवाएगा। वो कहते हैं ना, उस्ताद बादशाह नहीं होता, लेकिन शागिर्द को बादशाह बना जाता है। जी मेरे भाई, ये दोनों कुरंदाजियों के लिए मेरे भाई 5 पेजेस लगाए थे। तो इस पेज से मेरे भाई 26 का आंकड़ा और 26/6 की पूरी पैकेट विन हुई है। दोनों कुरंदाजी में 26 का आंकड़ा लगा है और दूसरी कुरंदाजी में 26/6 की पैकेट लगी है। तो लकीली मेरे भाई 26/62 लगी है, लेकिन पीसी का हिस्सा चेंज हुआ है। तो 26/6 उठाने वालों को बहुत बहुत मुबारक हो। शगीर्द अब्दुल वहीद कादरी, नाम ऐसे नहीं बनते, कुछ करके दिखाना पड़ता है। आपको पता है, आपका भाई सरेआम चीज़ें लगाता है, लुका छुपा के लगाना आपके भाई की आदत नहीं है। आपके मसले का हल मेरे पास है और मैं ही आपके मसले का हल निकालूंगा इंशाल्लाह। अल्लाह ने चाहा तो आपको जो नंबर की क्वालिटी मार्केट से मिल रही है, मेरे नंबर की क्वालिटी 50 दर्जे बेहतर मिलेगी।
آپ میرے ساتھ چلیں، میرے چینل کے ساتھ چلیں تو آپ کا نمبر لگے گا اور آپ انشاءاللہ میرے بھائی ترقی کریں گے۔ اگر آپ مہینے کے 25 سے 30 50 ہزار کما رہے ہیں تو اس میں سے 5,000 لگا کر مہینے کے لاکھوں کما سکتے ہیں۔ میرے بھائی اگر آپ 5,000 نہیں لگائیں گے تو آپ کا لاکھوں کا نقصان ہو جائے گا، اور وہ نقصان کیسے ہوگا کہ وہ 5,000 بھی آپ کے کدھر نہ کدھر لگ جائیں گے۔ آپ اپنی کامیابی کی راہ میں خود رکاوٹ ہیں۔ جب آپ خود رکاوٹ ہیں اپنی زندگی میں تو آپ کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں۔ منفی انسان اپنی کامیابی کی راہ میں خود رکاوٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ ترقی کریں گے تو لوگ آپ کی عزت کریں گے اور آپ کی بات پہ یقین کریں گے۔ تو میرے بھائی ایک پیج اور ہے جس سے پی سی لگی ہے، تو وہ پیج دکھانے سے پہلے میں آپ کو میرے بھائی جو 26 جب 7 لگی ہیں تو حساب کتاب دکھا دیتا ہوں۔ اس کے بعد وہ پیج میں آپ کو دکھاتا ہوں، اس میں ایڈوانس بھی چیز ہے جہاں ہماری 69 72 کی پوری پی سی لگی ہے۔ اور میرے بھائی میرے اس یوٹیوب چینل کو آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے اور سرچ بھی کرنا ہے۔ میرے یوٹیوب چینل کو لازمی سرچ کرنا ہے۔ پہلے میں آپ کو روٹین بتا دیتا ہوں، اس کے بعد میں آپ کو کروڑوں کی کمیٹیوں کا ایک اور پیج بتاتا ہوں جس کا سکرین شاٹ بھی آپ کے پاس موجود ہے۔ جو دوست نئے ہیں میرے چینل کو وزٹ کریں، میرے چینل کو سرچ کریں تو آپ کو ویڈیو مل جائے گی کہ آپ کے بھائی نے قرآن اندازی سے پہلے چیز لگائی تھی۔ میرے بھائی آپ کو پتہ ہے آپ کا بھائی سرعام چیزیں لگاتا ہے، لگا چھپا کے لگانا آپ کے بھائی کی عادت نہیں ہے۔ پہلے تو آپ اس کا سکرین شاٹ لے لیں۔ میرے بھائی 1998 میں لگی ہے 26/10، سن 2000 میں لگا ہے 26/75، پھر لگا ہے 2006 میں 26/48، 2009 میں لگا ہے 26/88، پھر 2023 میں لگا ہے 26/48، پھر 2023 میں 26/04 اور اب یہ لگا ہے 26/62۔ تو میرے بھائی سنگل اوپن بن رہا ہے، پہلے آپ سکرین شاٹ لے لیں پھر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ میرے بھائی جب یہ پہلی مرتبہ 26 لگی ہے تو اس نے 9 کا اوپن لگایا ہے، پھر آگے ایک 26 کو چھوڑ کے پھر 9 کا اوپن، پھر ایک 26 کو چھوڑ کے 9 کا اوپن، اور یہ ایک 26 کو چھوڑ کے ہم نے ادھر ڈرا پلے کرنا ہے۔ چوتھے ہاتھ پہ سنگل اوپن ہے فرسٹ کے لیے، لیکن فرسٹ سیکنڈ انشاءاللہ کنفرم ہے کیونکہ فرسٹ سیکنڈ ہی لگ رہا ہے۔ یہ 9 کا اوپن 1 2 3 اور یہ چوتھے ہاتھ پہ سنگل اوپن ہے 9 کا۔ 9 کے اوپن میں پی سی ہے جو صرف اور صرف اپنے پیاروں کو دوں گا اور دلداروں کو دوں گا۔ اس کا سکرین شاٹ آپ لے لیں، پھر آپ کو میں بتاتا ہوں کہ جو میں نے پیج لگایا 69 72 اس میں ایڈوانس کون سی چیز ہے۔ پہلے آپ اس کا سکرین شاٹ لے لیں۔ میرے بھائی سکرین شاٹ لینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے آپ کا بھائی سرعام چیزیں لگاتا ہے، اور اس بات کا ثبوت ہو کہ آپ کو یاد رہے کہ آپ کے بھائی نے 9 کو اوپن وی آئی پی کیلکولیشن کے ساتھ دکھایا ہے۔ آنکڑا بھی ہے اور پیکٹ بھی ہے، پی سی بھی ہے۔ انشاءاللہ اپنے پیاروں کو دوں گا، دلداروں کو دوں گا، یقین پختہ رکھو انعام اٹھاؤ گے۔ سکرین شاٹ لے لیں میرے بھائی، پھر آگے چلتے ہیں۔ یہ تو ہو گیا 26 کا آنکڑا دونوں قرآن اندازی میں لگا ہے، 26/6 کی پیکٹ سرعام لگی، اور یہ پیج وہ ہے میرے بھائی جو آپ کے بھائی نے یہ بھی لگایا تھا۔ سکرین شاٹ بھی آپ کے پاس موجود ہے۔ میرے بھائی اس پیج سے 69 72 کی پوری پی سی لگی ہے، کروڑوں کی کمیٹیاں، لاکھوں کی کمیٹیاں، 67/6 سرعام لگی ہے۔ میرے بھائی زندگی میں رسک لینا سیکھو، تمہیں وہ سب ملے گا جو تم چاہتے ہو۔ میرے بھائی سکرین شاٹ آپ دوستوں کے پاس موجود ہے، چیک کر سکتے ہیں۔ اپنی قیمت پہچانو بھائی۔ آج اگر آپ 25 30 50 ہزار کما کے خوش ہیں تو کیوں خوش ہیں؟ کس لیے خوش ہیں؟ کیونکہ آپ کو سارا لگتا تھا کہ میں 50 ہزار کے لائق بھی نہیں ہوں۔ جس انسان کو اپنی قیمت ہی نہیں پتہ وہ بے چین کیوں ہوگا؟ بے چین وہ ہوتا ہے جس کو پتہ ہوتا ہے کہ خدا نے میرے لیے کروڑوں بھیجے ہیں، میں 25 30 50 ہزار کا آدمی نہیں ہوں۔ میرے بھائی آپ میرے ساتھ چلیں، میرے چینل کے ساتھ چلیں تو آپ کا نمبر لگے گا اور آپ انشاءاللہ میرے بھائی ترقی کریں گے۔ زندگی میں رسک لینا سیکھو، تمہیں وہ سب ملے گا جو تم چاہتے ہو۔ میرے بھائی میرے چینل کو آپ نے لازمی سرچ کرنا ہے، لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے۔ آج آپ کو پیسوں کا کھیل سمجھاؤں گا۔
कहते हैं पैसा सब कुछ नहीं, पर पैसे के बिना कुछ भी नहीं। पैसा कमाने के लिए कुछ न कुछ दांव पे लगाना पड़ता है। जब तक आप कुछ दांव पे नहीं लगाते तो पलट कर कुछ आता नहीं। आप में से कितने लोग हैं जिनको ये ख्याल आता है कि मैं करोड़पति बनूंगा? क्योंकि एक बात बता दूं, जिसके दिमाग में करोड़पति बनने का ख्याल नहीं आता वो कभी भी मेरे भाई करोड़पति नहीं बन सकता। कोई प्राइज बॉन्ड में हारेगा, कोई थाई लॉटरी में हारेगा। मायूस नहीं होना, दिल नहीं छोड़ना, और अगर आप लगे रहेंगे तो एक न एक दिन जीत जाएंगे। और जीतते वही लोग हैं मेरे भाई जो रिस्क लेते हैं। आपने मेरे चैनल को लाजमी सर्च करना है, लाइक भी करना है, शेयर भी करना है। तो बेहतरीन VIP फर्स्ट सेकंड ओपन दिखा दिया है, पैकेट दिखा दिया है, PC दिखा दिया है। जिन दोस्तों ने वीडियो मुकम्मल देखी है, इन नंबर के प्राइज बॉन्ड खरीदें, मुल्की मैशत को मजबूत करें। पर्ची जुआ खेलना कानूनन जुर्म है। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।